जितनी भी रियायत ली जा रही है उसको ख़त्म किया जाए। किसी को कोई हक नहीं, वो कोई भी हो, कि वो मुफ्त का पेट्रोल ले, मुफ्त की बिजली इस्तेमाल करे, मुफ्त की गैस इस्तेमाल करे। ये पब्लिक एक्सचेकर से ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। 30,000 तनख्वाह लेने वाला तो बेचारा 300 रुपए का लीटर पेट्रोल डलवाए अपने मोटरसाइकिल में, और हमारे जज, हमारे जर्नल 500 लीटर महीने का मुफ्त का खर्च कर लें। ये हम पर, पाकिस्तान के सारे टैक्स पेयर पर एक बहुत बड़ा बर्डन है। इसी तरह मुफ्त की बिजली, जिस पर लोगों ने खुदकुशियाँ शुरू कर दी हैं बेचारों ने मजबूर होकर, और हमारे जो हैं ये जर्नल, जजेस और इस किस्म के जो बड़े ब्यूरोक्रेसी में लोग हैं वो मुफ्त की बिजली इस्तेमाल करें। ये बिल्कुल नाइंसाफ़ी पर मबनी है। इसी तरह गैस, कोई भी कंसेशन जो है पब्लिक एक्सचेकर पर नहीं मिलनी चाहिए किसी को, और जो ले रहे हैं हम उनसे अपील करेंगे कि आप इसको छोड़ दें। आप खुद वॉलंटरली, हमारे जर्नल्स, जजेस और ब्यूरोक्रेट्स और पॉलिटिशियंस कहें कि हमने आइंदा से नहीं लेनी है। ये मुल्क के ख़जाने में पैसे जाने चाहिए ताकि गरीब आदमी को, पाकिस्तान के आम शहरी को रिलीफ मिल सके। हम किसी सूरत भी फ़ौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल को नहीं एक्सेप्ट करेंगे। पाकिस्तान भर के वकला इसके ऊपर इकट्ठे हैं और इंशाअल्लाह ताला इकट्ठे रहेंगे, और जो भी हमें करने की ज़रूरत होगी इस मामले में करेंगे। ना हमारे जर्नल्स जो हैं हमारी तारीख़ में कभी आइन पर अमलदारी के लिए तैयार होते हैं, उन्हें अपने इक़्तिदार की ज़्यादा हवस होती है। और इसी तरह हमारे ब्यूरोक्रेट, हमारे सियासतदान जो उनके साथ कोऑपरेट करते हैं, और इसी तरह हमारे जजेस ने भी बाज़ औक़ात आइन पर अमलदारी पर अपना फ़र्ज़ नहीं निभाया। हम जमहूरियत, जमहूरी इक़्तिदार और सिविलियन बालादस्ती में बिलीव करते हैं। 7 सितंबर को एक मुल्क की कन्वेंशन इस्लामाबाद में बुलाया है, जिसका टॉपिक ये है द कन्वेंशन टू प्रिजर्व, प्रोटेक्ट एंड डिफेंड द कॉन्स्टिट्यूशन। है कि मुसल्लह फ़ौज और उनके अफसरान, हर लेवल के अफसरान जो हैं वो आइन की पैदावार हैं। आपकी हमारी आर्म फोर्सेस जो हैं ये आइन की वजह से हैं, आइन के आर्टिकल 243, 44, 45 वगैरह। लिहाजा ये ना समझा जाए कि वो आइन से बालातर है। हर आर्म फोर्सेस का शख्स किसी भी रैंक का क्यों ना हो, आइन में वाज़े तौर पर उसकी ओथ दी हुई है। उस ओथ में कहा हुआ है कि मैं किसी अंदाज से भी सियासत में मुलविस नहीं होगा। ज़ियाउल हक जैसे डिक्टेटर, अयूब खान जैसे डिक्टेटर, इन सब को अपने वक्तों पे एक वक्त आया कि इतनी ज़्यादा इनमें फ़िरौनियत थी, इन फ़िरौनों को ये वकला की कोशिशों से निकाला गया। क्योंकि बात जो ज़रूरी है वो आइन की अमलदारी की है। आइन की अमलदारी में हमारा तजर्बा है, ना हमारे जर्नल्स जो हैं हमारी तारीख़ में कभी आइन पर अमलदारी के लिए तैयार होते हैं, उन्हें अपने इक़्तिदार की ज़्यादा हवस होती है। और इसी तरह हमारे ब्यूरोक्रेट, हमारे सियासतदान जो उनके साथ कोऑपरेट करते हैं, और इसी तरह हमारे जजेस ने भी बाज़ औक़ात आइन पर अमलदारी पर अपना फ़र्ज़ नहीं निभाया। और अब एक बहुत ही संगीन वक्त आ गया है जिसमें कि हमारी जुडिशरी ने ये साबित करना है कि यही आइन की असल में डिफेंड करने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए और उसको कायम दायम रखने के लिए जस्तजू करेंगे। मैं इस मामले में यहाँ मुक़्तदर साहब तशरीफ़ फरमा हैं। मैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को सलाम पेश करता हूँ। मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ अपने सब दोस्तों की तरफ से कि इन्होंने 7 सितंबर को एक मुल्क की कन्वेंशन इस्लामाबाद में बुलाया है, जिसका टॉपिक ये है द कन्वेंशन टू प्रिजर्व, प्रोटेक्ट एंड डिफेंड द कॉन्स्टिट्यूशन। और हम इंशाअल्लाह ताला में सब दोस्तों से ये अपील करूँगा कि आप भरपूर शिरकत कीजिएगा 7 सितंबर को जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इस्लामाबाद में कन्वेंशन होगा। वो दर हकीकत पाकिस्तान भर के वकला की सोच का नुमाइंदा होगा। तो आज के हवाले से मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ
کہ ہمارے یہی 3 بنیادی مقاصد ہیں پروفیشنل گروپ کے، جس کے لیے ہم اسٹرگل کرتے رہے ہیں، جس بنیاد کے اوپر ہمارے کینڈیڈیٹس ہمیشہ وکلا کے پاس گئے ہیں، اور آج بھی ہم اور ہمارے جتنے بھی امیدوار ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشنز کے ہوں، ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، لاہور بار کے اور متعدد بار ایسوسی ایشنز کے، ہم اسی بیانیے کے اوپر اپنا الیکشن لڑیں گے۔ کسی نے اپنی ذات کی کے لیے، مفاد کے لیے کوئی کام نہیں کرنا، وہ پروفیشنل گروپ کے سوچ کے منافی ہوگا۔ تو اب ان 3 بنیادی مقاصد کا ہم وضاحت سے بیان کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ کلیئر ہو جائے آج کے بحران میں کہ ہمارا آئین کی سربلندی سے، ہمارا قانون کی حکمرانی سے اور عدلیہ کی آزادی سے کیا معنی ہے۔ تو جب آئین کی بالادستی ہم کہتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے تمام تر افراد، تمام تر ادارے آئین کے تابع ہیں اور اس سے ذرا برابر روگردانی نہیں کر سکتے۔ کوئی بھی ادارہ ہو، وہ مقننہ ہو، چاہے وہ عدلیہ ہو، چاہے وہ انتظامیہ کا کوئی بھی ادارہ ہو، وہ اپنے آپ کو آئین سے بالاتر نہیں سمجھ سکتا۔ وہ سب آئین کے تابع ہیں اور اس پر مکمل طور پر عمل کرنے کے پابند ہیں۔ دوسرا، آئین میں جو ویلیوز دی ہیں ہمارے لیے پچھلے 75-76 سال سے، وہ یہ ہیں کہ ہم جمہوریت، جمہوری اقدار اور سویلین بالادستی میں بلیو کرتے ہیں۔ اس وقت کے حوالے سے اور پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کے حوالے سے وکلا کا ہمیشہ یہی موقف رہا ہے کہ کوئی ادارہ اپنے آپ کو دوسرے اداروں سے بالاتر نہیں سمجھ سکتا۔ لہٰذا اس ملک میں آئین کے مطابق سویلین سپریمیسی کے لیے ہم کھڑے ہیں۔ ہم وضاحت سے یہ کہنا چاہتے ہیں کیونکہ اس وقت اس نیریٹو کو بہت زیادہ دھلایا جا رہا ہے، کیونکہ عجیب بحث چل رہی ہے، 90 دن نہیں ہو سکتے، 120 دن میں ہو سکتے ہیں، 240 دن میں ہونا۔ اس کی کس نے اجازت دی ہے آپ کو کہ آئین جو ہم سب کا ایک جو پاکستان کے سب سے اہم جو دستاویز ہے اس سے بالاتر ہو سکے؟ یعنی مثال کے طور پر جو آج ایک صاحب نے الیکشن کمیشن کی طرف سے یا موجودہ جو ایک حکومت ہے اس کی طرف سے کہا ہے کہ الیکشن یعنی ہم آئین کو جو ہے پس پردہ ڈال سکتے ہیں، حالانکہ آرٹیکل 48 واضح طور پہ کہتا ہے کہ جب بھی اسمبلی ڈیزالو ہوتی ہے تو صدر اگر کرتا ہے تو 90 دن میں اپنا ڈیٹ دینے کا پابند ہے۔ اس کو آپ اسی طرح دوسری جو اس کے حوالے سے ہماری گزارش ہے کہ مسلح فوج اور ان کے افسران، ہر لیول کے افسران جو ہیں وہ آئین کی پیداوار ہیں۔ آپ کی ہماری آرم فورسز جو ہیں یہ آئین کی وجہ سے ہیں، آئین کے آرٹیکل 243، 44، 45 وغیرہ۔ لہٰذا یہ نہ سمجھا جائے کہ وہ آئین سے بالاتر ہے۔ لہٰذا ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری مسلح افراد آئین کے تابع ہیں اور آئین سے روگردانی نہیں کر سکتی، اور ان پر فرض ہے کہ آئین کے اندر رہتے ہوئے یہ پاکستان میں اپنے اہم فرائض انجام دے۔ اور اس کے ساتھ سب سے اہم چیز یہ ہے، وہ یہ ہے کہ وہ کسی طور پر بھی سیاست میں کسی انداز سے بھی انوالو نہیں ہو سکتی۔ ہر آرم فورسز کا شخص کسی بھی رینک کا کیوں نہ ہو، آئین میں واضح طور پر اس کی اوتھ دی ہوئی ہے، اس اوتھ میں کہا ہوا ہے کہ میں کسی انداز سے بھی سیاست میں ملوث نہیں ہوں گا۔ تو لہٰذا ہم کال کرتے ہیں اپنے بھائیوں کو، اپنے سپاہیوں کو جن سے ہمیں بہت محبت ہے، کہ آپ آئین میں اپنی اوتھ کی پابندی کریں اور اس پر قائم رہیں۔ دوسرے، قانون کی حکمرانی سے ہم کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے تمام شہری، ان کے حقوق برابر ہیں، سب برابر ہیں، کوئی کسی سے بالاتر نہیں ہے، کوئی خصوصی شخص نہیں ہے، کسی کو رعایت کی اجازت نہیں ہے دوسرے۔ لہٰذا آئین کی، قانون کی حکمرانی کا مطلب ہے سارے پاکستان کے شہری برابر ہیں، اور ہر شہری آئین کے تحت عدالتوں کے سامنے پیش ہونے کا پابند ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کچھ اس سے بالاتر ہو جائے۔
اور فوجی عدالتیں جو ہیں وہ آئین کے خلاف ہیں. کسی سویلین کو فوجی عدالتوں میں آپ ٹرائی نہیں کر سکتے، وہ کھلم کھلا آئین کی، اور اس حوالے سے سپریم کورٹ کے فیصلوں کی نفی